अस्सलाम वालेकुम, मैं कॉइन पेपर में हाजिर हूँ आज के टेक्निकल एनालिसिस और अहम तरीन खबरों के साथ। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे जी। तो आज का हम एनालिसिस स्टार्ट करते हैं। लास्ट वीडियो में हमने आपको बहुत ज़्यादा डिटेल में बिटकॉइन के बारे में एग्जैक्टली नेक्स्ट सिनेरियो हमने बता दिया था कि बिटकॉइन अब कैसे बिहेव करने वाला है। अहम तरीन पॉइंट्स, अहम तरीन रेजिस्टेंस और सपोर्ट्स के बारे में आपको हमने बता दिया। अभी हम क्योंकि वो वीडियो ज़्यादा लंबी हो गई थी तो हमने इसके साथ फिर यूएस स्टॉक और DXY को, डॉलर को हमने अटैच नहीं किया था। अभी हम इस वीडियो के साथ जो DXY और जो यूएस डॉलर है उसको और साथ ही हम SPX को, अमेरिकन जो मार्केट हैं और ओवरऑल जो बिहेवियर है मार्केट्स का, उसको हम साथ अटैच करते हैं जी। तो वीडियो आप मुकम्मल देखा करें ताकि आपको इसमें पेचीदगियाँ ना हो और मुकम्मल आपको समझ आए और आपको सीख भी जाएं, आपको किसी और की ज़रूरत भी ना रहे। और इतना अहम जो चार्ट्स आपके सामने हैं जो कि हमारे हर दफ़ा आप देखते हैं कि हम आपको साथ साथ अटैच करके भी बताते हैं कि हमारे जितने चार्ट्स हैं वो इंतहाई एक्यूरेट साबित हो चुके हैं और साबित होते रहते हैं। तो आपको अगर एक अच्छा फोरम मिल गया है कि जिसके तहत अगर आप देखकर उसको अपनी ट्रेड को आसान कर सकते हैं या सीख सकते हैं, तो आप इसके अलावा कोई और अगर आपके पास जो चैनल हैं आप वहां पर जाकर सीखें, लेकिन सीखें और उन वीडियोस को मुकम्मल देखें, चाहे हमारे चैनल पे या किसी और का चैनल जो आपको पसंद है। तो आप मुकम्मल सीखा करें खुद ही टेक्निकल एनालिसिस, ताकि आपको खुद को आना चाहिए जी। तो अगर अभी हम देखें, ये डे टाइम फ्रेम बिटकॉइन है। बिटकॉइन अभी इस वक्त बेरिश मोड में है, 19600 पर ट्रेवल कर रहा है और इस सपोर्ट को ब्रेक करने के करीब है। अभी ये ऑलमोस्ट 19K पर बिटकॉइन अभी जाने वाला है, जो कि आज 19K पर बिटकॉइन चला जाएगा। और यहाँ पर कुछ दिन इस बॉक्स यानी कि 19 और 21 के दरमियान बिटकॉइन कुछ दिन ट्रेवल कर सकता है, हत्ता कि कोई बड़ी और बुरी खबर मार्केट के अंदर ना आए। अगर बुरी और बड़ी खबर आई, जैसा कि ये 3 कैंडल्स बनी है, एक साथ डंप डाउन हुआ है, तो फिर यहाँ से डंप डाउन एक साथ हो सकता है। अगर यहाँ से एक साथ डंप डाउन होता है तो 17600 इसको कैरी करेगा, इस सपोर्ट के बाद ये कैरी करेगा, देन ये जो इसकी है लास्ट सपोर्ट जोन ये कैरी करेगी और फाइनल डंप हमने आपको बता दिया था कि ये पर्पल लाइन बनेगी। इससे नीचे उम्मीद नहीं है कि बिटकॉइन मजीद क्रैश करे और यहाँ से फिर बुल रन लेगा, लेकिन ये कोई फौरी एनालिसिस नहीं है। ये ऐसे होगा कि कुछ अरसा बिटकॉइन इस जोन के अंदर ट्रेवल करेगा, ठीक है, इन जोन्स के अंदर कुछ दिन ट्रेवल करेगा, फिर कुछ दिन इन जोन्स के अंदर ट्रेवल करेगा और फिर वापस बैक पर यहाँ से बिटकॉइन अपना, जब उसके कुछ मंथ यहाँ पर ट्रेवल कर लेगा, जैसे ही अक्टूबर 2023 स्टार्ट होगा तो फिर अपना एक बुल रन की तरफ बिटकॉइन जाना स्टार्ट हो जाएगा जी। तो अगर हम देखें कि ये वाले जो बिटकॉइन का जो डंप आया, ये क्यों आया, बिटकॉइन ने जैसे इस चैनल को यहाँ से क्रॉस किया तो ये नीचे डंप क्यों आया जी। तो हमें इसके लिए जाना पड़ेगा, बिटकॉइन के डंप के लिए हमें जाना पड़ेगा SPX की जानिब। SPX की जानिब अगर हम जाते हैं तो आप देखें कि लोअर हाइज हमने यहाँ पर लगाई हैं, जो ऑरेंज नीचे और ऊपर वाली लाइंस आपको नज़र आ रही हैं, ये वाली और ये वाली, ये लोअर हाइज हैं, हमने ऊपर लिखा भी हुआ है। ये लोअर हाइज जो कि इसकी मंथ्स ऑफ मंथ से हमने काफ़ी अर्सा पहले लगाई थी और मंथ्स ऑफ मंथ से इसकी रिस्पेक्ट करते हुए ये यहाँ पर इसने ब्रेकआउट लिया था। ब्रेकआउट लेने के बाद ये यहाँ तक गया, लेकिन इसका जो इम्पैक्ट जोन था जहाँ ये था वो जाना चाहिए था, वो इम्पैक्ट जोन इसका था 46, ठीक है, 46 यहाँ तक इसको जाना चाहिए था। मुख्तलिफ रीटेस्ट लेने के बाद यहाँ तक जाना चाहिए था, लेकिन यहाँ तक इसने अपना बुल रन कंप्लीट नहीं किया। इस लोअर हाई का इसका जो इम्पैक्ट जोन था वो इसने मार्केट ने कंप्लीट नहीं किया। यहाँ पर इसने एक पेनेंट बनाया जो कि एक बुलिश पेनेंट था और यहाँ से मार्केट को इस पेनेंट में जैसा कि पेनेंट पॉज्ड सिचुएशन होती है, लेकिन यहाँ पर मार्केट को यहाँ से क्रॉस करना चाहिए था और देन ये मार्केट को यहाँ से इम्पैक्ट देना चाहिए था। बट मार्केट ने यहाँ पर एक फंड क्रिएट हुआ, जो पॉल हैं उन्होंने स्पीच की और पॉल की स्पीच और CPI डाटा आने के बाद यहाँ से इसने बेरिश आउट लिया। बेरिश आउट लेने के बाद हमने आपको वीडियो में बताया था कि ये जो डॉटेड लाइन है
یہ جو ڈاٹڈ لائن اگر آپ دیکھ سکتے ہیں تو ہم نے آپ کو ایگزیکٹلی بتایا تھا کہ اس ڈاٹڈ لائن پر یہ اپنا امپیکٹ زون ختم کرے گا پینٹ کا اور یہاں سے پھر بل رن دے گا. تو اگر ہم دیکھیں تو یہ ون ڈے چارٹ اوپن ہے. تو ون ڈے چارٹ کے اندر اس نے ایگزیکٹلی اس نے ہماری اس ڈاٹڈ لائن پہ آیا ہے, یہاں سے اس نے اپنا بل رن لیا, لیکن اس بل رن کو یہاں سے ایک دم سے ڈمپ آیا. ڈمپ کیوں آیا؟ یہ بہت بڑا ڈمپ آیا ہے. ڈمپ کیوں آیا؟ ڈمپ اس لیے آیا کہ پال کی اگین سپیچ آئی, جو کہ کل ریسنٹ ڈمپ ہے, یہ جو کہ کل اور پرسوں بائیڈن اور جو پال ہیں انہوں نے مارکیٹ کے اندر ایک فڈ کریٹ کر دیا, اور اس کے بعد سے مارکیٹ میں پینک ہوا, اور پینک ہونے کے بعد جو ڈالر ہے اس نے بلش رن دیا, اور جتنی بھی سٹاک مارکیٹس تھی آل اوور ورلڈ انہوں نے ایک بیرش ڈمپ لیا اچانک سے, اور ساتھ ہی کرپٹو نے بھی آپ نے دیکھا کہ وہاں پر ڈمپ لیا اور اپنا چینل بریک کیا بٹ کوائن نے. تو یہاں سے فوراً یہ نیوز کا ڈمپ یہاں پر آیا, نیوز کا ڈمپ آیا اور یہ نیچے چلا گیا. اگر یہ نیوز کا ڈمپ یہاں سے کنٹینیو رہتا ہے تو دوستو یہ ایک بہت بری خبر ہوگی اوور آل کرپٹو کے لیے. تو آپ کو یہاں سے کرپٹو فوری طور پر اپنے جو 2022 کا زون ہے اس کے اندر نظر آئے گی. اگر یہاں پر یہ اپنے آپ کو کنٹرول کرتا ہے اور یہاں پر بلز آ جاتے ہیں تو آپ دیکھیں گے کہ اس باکس کو یہ ایز اے سپورٹ لے گا, اور سپورٹ لینے کے بعد یہاں سے دوبارہ اوپر کی جانب جانا سٹارٹ ہوگا, جو کہ اس کا مین 4600 اس کا امپیکٹ زون ہے, وہاں تک جانے کی کوشش کرے گا. لیکن اگر یہ فڈ جو کریٹ ہوا ہے 2 دن سے اور یہ جاری رہتا ہے تو یہ اس کو یہاں سے اگر لوور ہائی کو بریک کر دیتا ہے تو مارکیٹس اپنے 2022 کا جو ڈمپ زون تھا اس کے اندر واپس چلی جائیں گی. کرپٹو بڑی تیزی کے ساتھ ڈمپ لے گا, اور 14K کی جانب جو ہم نے آپ کو پرپل لائن کا بتایا تھا بٹ کوائن کا, وہاں تک کرپٹو اپنا سفر لے لے گا اور وہاں تک پھر کرپٹو جائے گا. جی تو اگر ہم اس کو مزید دیکھیں تو یہ DXY کا چارٹ ہے, ڈالر انڈیکس. تو جیسے ہی جو پال اور بائیڈن کی سپیچ ہوئی تو اس کے بعد آپ نے دیکھا کہ یہ جو کینڈل ہے گرین کینڈل, یہ اس کے بعد ایک اس نے بل رن دیا. بل رن جیسے ہی اس نے دیا تو کرپٹو بھی کریش, اور جو SPX ہے اس نے بھی کریش کیا. ابھی ہم نے اس کے بارے میں جو آپ کو ہمیں لاسٹ بتایا تھا تو یہ ہم نے 2 زون بتائے تھے, ان کو جیسے ہی ہم نے بتایا تھا کہ کراس کرے گا ان زونز کو تو آپ کو کرپٹو جو ہے وہ بیرش نظر آئے گی, اور کرپٹو اپنی انتہائی بیرش زون کی جانب جاتی ہوئی نظر آئے گی اور کریش کرے گی جو کرپٹو ہے اوور آل. تو ویسے ہی جیسے یہ زون ہم نے انجوائے کیا, بل رن دیا, ویسے ہی یہ زون جو ہے وہ اب ہم بیرش جو ہیں وہ انجوائے کر رہے ہیں, اور جو بیئرز ہیں وہ اس زون کو انجوائے کر رہے ہیں. اب یہاں سے جیسے ہی اوپر گیا یہ اب بیئرز نے کیپچر کیا, یہاں سے جیسے ہی نیچے آیا تھا DXY تو بلز نے اس کو کیپچر کیا تھا اور اچھا خاصا انہوں نے پیسہ جنریٹ کیا تھا. ابھی یہاں پر جو بیئرز ہیں وہ یہاں سے پیسہ جنریٹ کر رہے ہیں, اور جیسے ہی بیئرز جو ہیں وہ یہاں سے اپنا ایک زون پر آ کر جیسے ہی وہ اپنا جو کیش آؤٹ کرائیں گے, ڈسٹریبیوشن لیں گے, تو وہاں پر بلز جو ہیں وہ اس کو کیپچر کر لیں گے. تو ابھی دیکھنا یہ ہے کہ جو DXY ڈالر ہے وہ کیا کرتا ہے. DXY اگر 107 کو کراس کرتا ہے تو یہ کرپٹو کے لیے اور SPX کے لیے انتہائی بری خبر ہوگی, اور وہ ایک ڈمپ زون کی جانب جانا شروع ہو جائیں گے. بہت اوور آل مارکیٹس, عالمی مارکیٹس بھی ڈمپ کی جانب جانا سٹارٹ ہو جائیں گی. لیکن اگر یہ 104 سے نیچے اور دین اس باکس سے نیچے اور دین 101 سے نیچے اگر جاتا ہے تو آپ بٹ کوائن کو دوبارہ 25K اور اس کو کراس کرتے ہوئے دیکھیں گے. تو ہماری نظریں ہونی چاہیے DXY پر, پال کے جو انٹرسٹ ریٹ ہائیک ہیں ان پر, اس کا ڈائریکٹلی لنک ہے DXY مطلب ڈالر کے ساتھ, اور ڈالر کا لنک ہے SPX US اسٹاک کے ساتھ, اور ان سب کا لنک ہے ڈائریکٹلی اور انڈائریکٹلی کرپٹو کے ساتھ. آج کے لیے اتنا ہی جی, اجازت دیں, اللہ حافظ.